अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हजरात खैरियत से और आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आप हजरात की खिदमत में एक बेहतरीन वाक़या पेश करने जा रहा हूँ। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, इंशाअल्लाह आपको फायदा होगा। तो चलिए आज की बात शुरू करते हैं। एक बच्चे को उसकी माँ के सामने आग में डाले जाने का वाकया। एक यहूदी बादशाह ने एक औरत से कहा कि इस बुत को सजदा करो वरना तुझे दहकती आग में डाल दूंगा। वो औरत चूंकि ईमान और तौहीद में बड़ी मजबूत थी, लिहाजा उसने बादशाह के कहने के मुताबिक परवाह न की और बुत को सजदा न किया। जालिम बादशाह ने उसकी गोद से बच्चा छीनकर उसी आग में फेंक दिया। औरत ये मंजर देखकर कांप उठी, क्योंकि उसके ईमान का सख्त इम्तिहान हो रहा था। इस वाक़ये से औरत का दिल करीब था कि फट जाए। अचानक वही बच्चा आग के अंदर से बोलता है कि मैं मरा नहीं, मैं तो जिंदा हूँ। सुभान अल्लाह, मैं मरा नहीं, मैं तो जिंदा हूँ। अम्मी आप भी अंदर आए, क्योंकि मैं यहाँ बहुत लुत्फ में हूँ। अगर ज़ाहिर आग के अंदर मालूम होता हूँ, लेकिन यहाँ बड़ा मजा है। अम्मी अम्मी अंदर आ जाए। क्या बतला रहे? अम्मी अंदर आ जाए, ताकि आप भी अल्लाह ताला के दीन हक का मुजज़्ज़ा देख लें और ताकि आप भी अल्लाह ताला के खास बंदों का ऐशो आराम देख लें। अगर जब बज़ाहिर वो अहले दुनिया की नजर में बलाओं में मालूम होते हैं। मेरी अम्मी आप भी अंदर आ जाएं, ताकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए नमरूद की आग के गुलजार होने का राज आप भी आंखों से देख लें कि किस तरह उन्होंने आग के अंदर गुलाब और चंबेली की बहार पाई थी। अम्मी जान, मैं जब तुझसे पैदा हो रहा था तो अपनी मौत देख रहा था और दुनिया में आने से सख्त खौफ महसूस कर रहा था, क्योंकि माँ पेट में 9 माह तक रहने से उस जगह से उनसियत हो गई थी। वही पेट की जगह मुझे जहाँ मालूम हो रहा था और उस दुनिया के जहान को देखा ही ना था और उस जहान को देखा ही ना था, इसलिए एक अजनबी आलम में आते हुए हिचकिचा रहा था। लेकिन अम्मी, जब मैं पैदा हो गया तो तंग कैद खाने से निजात पा गया और फिर मैं एक खूबसूरत आलम यानी दुनिया में आ गया। इसी तरह अब दुनिया के बाद जन्नत को देखने के बाद दुनिया माँ की पेट की तरह तंग व तारीक मालूम हो रही है। माँ की पेट की तरह तंग व तारीक मालूम हो रही है। मेरी अम्मी आग में कूद आओ, मैं तुझे माँ होने के वास्ता देता हूँ। अंदर चली आओ और देख लो, ये आग का असर नहीं रखती है। रहमते इलाही ने इसको चमन बनाया है। मेरी अम्मी, आपने सियाकार यहूदी कुत्ते की ताकत भी देख ली, अब अंदर आकर खुदा के फजल की ताकत का भी मुशाहिदा कर लीजिए। अम्मी जान अंदर आ जाइए और दूसरों को भी बुला लीजिए, क्योंकि मेरे रब ने आग के अंदर अपने करम का दस्तरखान बिछा दिया है। अब वो बच्चा अपनी अम्मी को अल्लाह की रहमत बतलाने के बाद तमाम ईमान वालों को खिताब करता है, ए मुसलमानों, सब अंदर चले आओ। दीन की मिठास और हलावत के मुकाबले में सारी दुनिया की तमाम हलावत और लज्जत हिच है और अजाब है। उस लड़के की माँ ने जज्बे शहादत से सरशार होकर अपने आप को उसी आग में डाल दिया।
تو اس محبت والے لڑکے نے ماں کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کے بعد تمام مومنین اس آگ میں کود پڑے اور سب نے اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا۔ وہ یہودی بادشاہ رسوا اور بہت شرمندہ ہوا اور اس کی تدبیر اس کے لیے مخالف ثابت ہوئی، کیونکہ لوگ اس آگ میں کود پڑنے کے مشتاق ہو گئے اور انہوں نے قربانی دے کر عقیدہ توحید کی سچائی کو ثابت کر دیا۔ مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اسی طرح نالائق لوگ جو کچھ بدنامی و رسوائی کا داغ اللہ والوں کے چہروں پر لگانا چاہتے ہیں، وہ سب انہیں کے چہروں پر الٹ کر تہ بتہ جم جاتا ہے۔ اس یہودی بادشاہ نے جب حیران کن ماجرا دیکھا تو اس آگ سے کہا کہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تجھے کیا ہو گیا ہے کہ تو اپنے پرستش کرنے والوں پر بھی رحم نہیں کری اور ان فرزندان توحید کو اپنے دامن میں پناہ دے کر مجھے رسوا کر رہی ہے، یا تجھ پر کسی نے جادو کر دیا ہے؟ یہ بات کیا ہے؟ تیری وہ خاصیت جلانے والی کہاں چلی گئی؟ آگ نے جواب دیا، اے کافر، میں وہی آگ ہوں، ذرا تو اندر آ جا تاکہ میری آتش اور تپش کا مزہ چکھ لے۔ سنو، میری طبیعت اور میری اصل حقیقت تبدیل نہیں ہوئی ہے، میں اللہ تعالیٰ کی تلوار ہوں لیکن اجازت ہی سے کاٹتی ہوں۔ اس واقعہ کے بعد اب مولانا روم رحمت اللہ علیہ عام نصیحت فرماتے ہیں، اس لیے جب تم اپنے اندر غم محسوس کرو تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرو، کیونکہ غم بھی اللہ کے حکم ہی سے اپنا کام کرتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ استغفار کی برکت سے راضی ہو جائیں گے تو سزا بھی ہٹا لیں گے۔ جب اللہ کا حکم ہو جاتا ہے تو خود غم ہی خوشی بن جاتا ہے اور خود قید ہی آزادی بن جاتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کی تبدیل کرنے پر قدرت کاملہ رکھتے ہیں، عین غم کو عین خوشی بنا دیتے ہیں۔ دیکھو، ہوا، مٹی، پانی اور آگ سب اللہ تعالیٰ کے غلام ہے، گویا ہمارے تمہارے لیے بے جان ہے مگر اللہ تعالیٰ کے سامنے زندہ ہے، اس لیے ان کا اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرنا کچھ بھی بعید نہیں ہے۔ مذکورہ بالا واقعہ سے حاصل ہونے والا سبق، اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اپنے عقیدہ اور ایمان کی حفاظت اور اللہ تعالیٰ کے حکام کی تعمیل میں اگر جان بھی چلی جائے تو دریغ نہ کرنا چاہیے، کیونکہ اس دنیا کی زندگی کے بعد اللہ تعالیٰ اس تکلیف اور مشقت کی عوض میں نعمت عطا فرمائیں گے کہ دنیا کی اس تکلیف کا احساس کچھ بھی باقی نہ رہے گا۔ معصوم بچے اور اس کی ماں کے واقعہ سے ہم تمام لوگوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رضا اور اتنی عظیم جنت کے خاطر جان تو کیا اپنے نفس کی بری خواہش کو بھی قربان نہیں کرتے۔ افسوس صد افسوس ہماری حالت پر کہ ہم جوانوں سے وہ معصوم بچہ اور اس کی کمزور ماں ہی سبقت حاصل کر گئی اور ہم اپنے نفس کی بری خواہشات کو پورا کرنے میں زندگی برباد کر رہے ہیں۔ ناظرین، ایسے ہی واقعات سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیجئے۔ جزاک اللہ، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔